बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। तो चलते हैं आज की वीडियो की जानिब। आज हम आपको बताने लगे हैं कि अल्लाह के हर काम में कोई ना कोई मसलहत होती है। एक बादशाह के ओहद में एक गरीब आदमी था जो कि गांव में रहने वाला था, लेकिन था वो सूफी आदमी। रूहानियत से इसका गहरा ताल्लुक था। इस आदमी के पास एक खूबसूरत घोड़ा था, आला दर्जे का घोड़ा। दुनिया इसे देखने के लिए आती थी। इसने बड़े प्यार के साथ अपने घर के करीब एक छोटा सा अस्तबल बना के रखा हुआ था। इसका इश्क और कुछ नहीं था, इसके पास और कुछ भी नहीं था, एक घोड़ा ही था इसके पास। बादशाह वक्त को पता चला कि एक घोड़ा इसके पास मौजूद है जो कि बहुत आला दर्जे का है, तो ये हासिल करना चाहिए। तो बादशाह अपने हवारियों के साथ, अमीरों वजीरों के साथ इसके पास चला गया। कहने लगा, ए फकीर, मांग, क्या मांगता है इस घोड़े के बदले? इसने कहा, हजूर, ये बिकाऊ माल नहीं है, ये शौक से रखा हुआ है, ये बेचा नहीं जा सकता, ये तो बेचने वाली चीज ही नहीं है। बादशाह ने कहा, नहीं, हम तुझे मुंह मांगी कीमत देंगे। इस आदमी ने कहा, नहीं जी, मैंने बेचना नहीं है। बादशाह ने कहा, फिर गौर कर ले, हम तुझे एक पर गुना एक रियासत देंगे, इसके बदले तू हमें ये घोड़ा दे दे। वो फिर भी नहीं माना। जिद्दी आदमी जो था, सौदा करते करते मामला यहाँ तक पहुँच गया कि बादशाह ने कहा, आधी सल्तनत ले ले और घोड़ा मुझे दे दे। इसने कहा, जनाबे आली, मैंने बताया तो है कि इसका कोई मोल नहीं। अगर ये बिकने वाली चीज होती तो मैं आपको दे देता, लेकिन ये बिकने वाली चीज ही नहीं है। बादशाह ने कहा, अच्छा, तेरी मर्जी। जब बादशाह चला गया तो गांव के लोगों ने कहा, तू कितना नालायक, बेवकूफ और कितना जाहिल है कि बादशाह वक्त तेरे पास आया, इसने आधी सल्तनत की पेशकश की। जालिम, अगर तुझे मिल जाती तो हम भी मजे करते, सारे गांव के मजे होते, तू हमारा बादशाह होता। जालिम, तूने ये कितनी बड़ी हिमाकत की है, कितनी बड़ी खुशनसीबी को घर आए धक्का दे दिया और बाहर फेंक दिया। तो इस आदमी ने कहा, वो अजीबो गरीब आदमी था, ये मेरा घोड़ा है, इसने उसका मोल लगाया है, मैंने नहीं। इसमें खुशनसीबी या बदनसीबी की क्या बात है? ये तो मेरी जिंदगी है, मेरा घोड़ा है। खुशनसीबी तुम किधर से निकाल रहे हो? मैं नहीं देता। उन्होंने कहा, तू जिद्दी आदमी है, तू शुरू से ही ऐसा है और तेरा मिजाज ही ऐसा है। ये कहकर वो लोग चले गए। थोड़े अरसे बाद क्या हुआ, सुबह चारा डालने के लिए उठा तो वहाँ देखा कि अस्तबल में घोड़ा नहीं था। गांव के लोग रोते पीटते आए, कहने लगे, हमारे गांव का हुस्न तबाह हो गया। तुझसे कहा था ना कि बादशाह वक्त के साथ जोर आजमाई नहीं करते। तेरा घोड़ा तेरे पास नहीं रहा, तेरे साथ बड़ा जुल्म हुआ, तू तबाह हो गया, बर्बाद हो गया। उसने कहा, मैं कहाँ से तबाह हो गया, कहाँ से बर्बाद हो गया? एक घोड़ा ही तो था, छोटी सी चीज थी, मेरी जिंदगी तो बहुत बड़ी है। ये इसका एक हिस्सा था, हिस्से के ऊपर मेरी सारी जिंदगी को क्यों फैला रहे हो? चूंकि तुम्हारा घोड़ा चला गया, इससे तुम बर्बाद हो गए, ये मामूली सी बात है। उन्होंने कहा, नहीं, तू बेवकूफ आदमी है, तुझे अल्लाह ने अकल ही नहीं दी। वो फिर वापस चले गए। कोई 1 महीना 11 दिन के बाद इसका घोड़ा हुनहुनाता हुआ वापस आ गया। इसके साथ 11 नए जंगली घोड़े थे। वो कहीं भाग गया था जंगल में, और जंगल में जाकर नए और आला दर्जे के 11 घोड़े लेकर आ गया। जब इसने देखा तो बड़ा खुश हुआ। इसने रस्से डालकर सबको वहां खड़ा कर दिया। गांव के लोग आए, उन्होंने कहा, तू तो बड़ा खुशनसीब है, तेरा घोड़ा खो गया और देख, तुझे कमाल की चीज ला कर दी। उसने कहा, मेरी कहाँ खुशनसीबी है, घोड़ा था, चला गया, वापस आ गया, तो मेरी सारी जिंदगी कुछ और है।
اور تم ایک واقعہ پکڑ لیتے ہو۔ تم اتنے نالائق لوگ سمجھتے نہیں ہو، تم آخر کہتے ہو۔ کیا خوش نصیبی ہے۔ وہ جو گھوڑے جنگل سے آئے تھے اور وہ جنگلی گھوڑے تھے، اب ان کو سدھارنا بڑا مشکل کام تھا۔ اس آدمی کا ایک اکلوتا بیٹا تھا، بہت پیارا، جی جان سے عزیز تھا۔ ایک باپ تھا، ایک بیٹا تھا۔ بیٹے نے کہا، باپ یہ جنگلی گھوڑے ہیں، میں ان کو سدھاروں گا، بریک ان کروں گا ان ہارسز کو۔ چنانچہ اس نے ایک کو رسہ پھینک کر پکڑ کر اس کے منہ میں لگام دے کر اس کے اوپر چڑھ کے اس نے اس صحت مند جنگلی منہ زور گھوڑے کو سدھارنے کی کوشش کی۔ اس کو لے کر چلا گیا، بھگایا، جنگل میں چکر لگایا۔ دوسرے دن پھر اس پر چڑھا تو گھوڑے سے گر گیا اور اس کی ران کی ہڈی ٹوٹ گئی اور زمین پر تڑپنے لگا۔ اس کا باپ آیا، اس کو اٹھا کر گھر لے گیا۔ گاؤں کے لوگ روتے پیٹتے آئے، کہنے لگے کہ تیری بدقسمتی ہے، تیرا ایک ہی تو بیٹا تھا، تم مارا گیا، تباہ ہو گیا، برباد ہو گیا، ہم تو رونے سیاپے کرنے آئے ہیں۔ اتنا جوان سال بیٹا، اس کی ران کی ہڈی ٹوٹ گئی، اب یہ تیرے کسی کام کا نہیں رہا۔ اس نے کہا، بھائی اس میں میری بدقسمتی کدھر سے آ گئی؟ یہ میری زندگی کا ایک حصہ ہے، ایک بیٹا ہے، بیٹے کی ران ٹوٹ گئی، مشکل آئی ہے تو ٹھیک ہے، تم سارے کے سارے مجھے کیوں کہہ دیتے ہو کہ تو تو مارا گیا، تو تو برباد ہو گیا، تیرے گھر میں تو بدنصیبی آ گئی۔ تاؤ ایک مذہب ہے، اس کے پیروکار بڑے وحدانیت کے ساتھ اس کے قائل ہوتے ہیں، تو یہ جو ٹوٹے آتے ہیں ان کو نہیں مانتے، پوری زندگی کو مانتے ہیں۔ اب وہ بدنصیب باپ اور بدنصیب بیٹا اور ان کے 12 گھوڑے رہ گئے۔ تھوڑے دنوں کے بعد بادشاہ ایک قریبی ہمسایہ بادشاہ سے جنگ لگ گئی اور گھمسان کا آرن پڑا۔ جنگ طول اختیار کر گئی تو بادشاہ وقت کو جبری بھرتی کی ضرورت پڑی۔ اس نے ڈنکا بجا دیا، گاؤں گاؤں میں ڈونڈی پھیر دی اور جو نوجوان بچے تھے ان کو زبردستی جبری بھرتی کیا گیا اور گاؤں میں لایا گیا۔ جتنے خوبصورت تگڑے مضبوط بچے تھے ان کو کان سے پکڑ کے جنگ میں لایا گیا۔ اس کے بیٹے کی ٹانگ ٹوٹی ہوئی تھی، وہ کسی کام کا ہی نہیں تھا، وہ اسے چھوڑ کر چلے گئے۔ گاؤں کے لوگ اس کے پاس آ کر کہنے لگے، یار ہمارے تو بیٹے تھے، سب کو ہانک کر لے گئے، تو بہت اچھا رہا، خوش قسمت ہے۔ اس نے کہا، یار تم بندے اس قابل نہیں ہو کہ تمہارے ساتھ رہا جائے، یہ گاؤں کی ہی نالائکی ہے اور لوگوں کی نالائکی ہے جو زندگی کے ایک چھوٹے سے حصے کو ساری زندگی پر پھیلا کر اس کا نتیجہ نکال لیتے ہیں۔ تو میں معافی چاہتا ہوں، میں تمہارے درمیان نہیں رہوں گا اور میری اور تمہاری جدائی ہے۔ چنانچہ وہ اپنے گھوڑے اور بیٹے کو لے کر کسی اور گاؤں میں چلا گیا۔ اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ انسان کسی بھی حال میں خوش نہیں رہتا، ہر حال میں ناشکرا ہی رہتا ہے۔ تو ہمیں یہ کوشش کرنی چاہیے کہ جس بھی حال میں ہوں شکر ادا کرتے رہیں اور خوش رہیں۔